अस्सलामुअलैकुम हुब्बे वतन पाकिस्तानियों। कराची में एक दफ़ा फिर आज जमहूरियत का जनाजा पढ़ा दिया गया है और आने वाले इलेक्शन का तमाम मंजरनामा भी पेश कर दिया गया है। समझने वाले समझ जाएंगे कि आज हार जो है वो हाफिज़ नईम की नहीं हुई बल्कि पाकिस्तान की 23 करोड़ आवाम की हुई है। और नए मुंतखब होने वाले कराची मेयर मुर्तज़ा वहाब जो हैं वो जीत चुके हैं, क्योंकि इस टाइम पर पूरा माफिया जो है वो इनके पीछे है। पाकिस्तानी अवाम जो है उनका तो कोई पुरसाने हाल ही नहीं। आप ये भी देख लीजिए कि बंदयाल जो है वो रजीम चेंज ऑपरेशन का सबसे बड़ा खिलाड़ी है। बस पूरी अवाम जो है वो सिर्फ और सिर्फ इंसाफ के नाम पर बेवकूफ़ बन रही है। बतौर चीफ जस्टिस इनका पहला सो मोटो ये था कि सिंध हाउस लोटा मंडी को क्यों परेशान किया जा रहा है। उस टाइम पर इन्होंने कोई भी एक्शन नहीं लिया, लेकिन इमरान खान को गिराने के लिए अदालतें 12 बजे खुली। खैर, तारीख इस स्याह दिन को कभी भी नहीं भूलेगी, क्योंकि उसके बाद पाकिस्तान जो है वो समालिया बन चुका है। किसी की इज्जत कुछ भी महफूज नहीं। और दूसरी तरफ आप ये भी देख लीजिए कि 75 साला महंगाई का रिकॉर्ड तोड़ने के बाद पीडीएम जो है वो एक और एजाज़ हासिल करने में कामयाब हो चुकी है। तकरीबन 75 ईयर से पाकिस्तान में मौजूद शेल पेट्रोलियम ने अपने तमाम हिस्से फरोख्त कर दिए हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि ये लुटेरों का मुल्क है। यहाँ पर कानून नाम की कोई चीज़ नहीं। जो कानून की बात करता है उसको जेलों में डाल दिया जाता है। तो इन ममालिक में बिजनेस करने का कोई तुक बनता ही नहीं। आप क्या समझते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट और जजिस को शरीफ ख़ानदान से वाकई ही हकीकी मोहब्बत है, जो ये शरीफ ख़ानदान का साथ देते हैं? बराए मेहरबानी ऐसा आप सोचे भी ना। दरअसल नवाज शरीफ इन्हें दीगर सियासतदानों से बड़ी हड्डी डालता है, मगर इस मर्तबा गोश्त के टुकड़े के साथ साथ नवाज शरीफ जो है वो तो पीछे रह गया और जरदारी ब्रीफ केस भरकर लाया है, क्योंकि अब हर कीमत पर जरदारी जो है वो बिलावल को प्राइम मिनिस्टर बनाना चाहता है। मरियम नवाज आजकल म्यूटिंग पर चली गई है, क्योंकि उसको समझ आ रही है कि आसिम मुनीर ने उनके साथ भी गेम कर दी है। ये लोग ये समझ रहे थे कि हमने इमरान खान को तो माइनस कर लिया, अब हमारे लिए मैदान है, हम जिस तरह अपने घोड़े दौड़ाएंगे। लेकिन आसिम मुनीर ने इन लोगों को भी सर उठाने नहीं दिया, सिर्फ इसीलिए कि इन लोगों के पास जो है वो मेरी कुछ वीडियोस हैं। अगर ये मुझे ब्लैकमेल करेंगे तो मैं दूसरी पार्टी को लेकर इन लोगों को ब्लैकमेल करूंगा, ना तो मैं इनकी पूरी तरह गवर्नमेंट बनने दूंगा। जिस तरह इमरान खान को इस बंदे ने लंगड़ा लूला रखा, उसी तरह जो है ये सारी गेम उसी तरह सेट की गई है। बस इमरान खान माइनस हो चुके हैं और इमरान खान की जगह जहांगीर तरीन आ चुके हैं। शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाने के लिए अली वज़ीर और मोहसिन दावड़ जैसे लोगों को जेलों से लाकर वोट दिलवाए गए। और आज कराची मेयर के इलेक्शन में तहरीक इंसाफ के 33 लोगों को गायब कर दिया गया। सरदारी माफिया को खुली छूट दे दी इस्टेब्लिशमेंट ने, जो मर्जी करो, बदमाशी करो, बस जमात इस्लामी का मेयर नहीं बनने देना। तो पाकिस्तान में जमहूरियत बदमाशी का दूसरा नाम बन चुकी है, क्योंकि कानून नाम की कोई चीज़ ही नहीं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अदालत में बैठे हैं, सारा ड्रामा देख रहे हैं कि पूरे मुल्क में जुल्म और जबर हो रहा है। मुझे अफसोस इस बात का है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल अदालत में बैठकर दलासे तसलियाँ सालसी और नसीहतें करना आपका काम नहीं। आपका काम आइन के मुताबिक इंसाफ करना है। आपकी तनख्वाह जो है वो 40 लाख महाना और मरात इससे अलग हैं। आपको जुल्म होता नज़र नहीं आ रहा, आपको आइन शिकनी होती नज़र नहीं आ रही, आपको ये गैर कानूनी गिरफ्तारियां नज़र नहीं आ रही, आपको नज़र नहीं आ रहा कि खवातीन की बेहुरमती की जा रही है। सिर्फ आपके घर की खवातीन इसकी इज्जत है, आम खवातीन की क्या कोई इज्जत नहीं? 9 मई का हुकूमत और फोर्सेस का खुद साख्ता साजिशी वाक़या जो है वो हज़ारों बेगनाऊ मर्दों और औरतों को गिरफ्तार करने के लिए बनाया गया, और उन पर अब भी बदतरीन तशद्दुद किया जा रहा है। और अब मिलिट्री कोर्ट्स में उनको सज़ा दिलवाने की बाज़गश्त भी जारी है। चीफ जस्टिस साहब और सीमेंट और ईंटों की इमारत को आग लगाना जुर्म है, तो फिर आयन शिकनी उससे कहीं बड़ा जुर्म है। लेकिन
سزا کون دلوائے گا؟ آپ لوگ تو چپ کر بیٹھے ہیں، آپ لوگوں نے سوچ لیا ہے کہ ہم نے تو اسی طرح ریٹائرمنٹ لے لینی ہے، کیونکہ آپ کو اب نظر آگے کچھ اور آ رہا ہے۔ لیکن میں ایک اور بات کہتی ہوں کہ ہزاروں غدار دہشت گرد بنا کر قتل کر دیے گئے، سینکڑوں لوگ غائب کر دیے گئے، اور کتنا ظلم کرنا ہے۔ آپ پڑھے لکھے تعلیم یافتہ لوگوں کو غداری کا سرٹیفکیٹ بانٹ رہے ہیں۔ تعلیم یافتہ نوجوان تو ویسے ہی تمہاری حرکتیں دیکھ کر ملک چھوڑتے جا رہے ہیں، اور پھر کہتے ہیں کہ اب ہمارے ادارے کی جو ہے وہ عزت نہیں ہو رہی۔ اور دوسری طرف کمرہ عدالت میں بھی کہے گونج اٹھے جب بندیال صاحب نے چڑیا کے چہچہانے کی آواز سن کر اٹارنی جنرل کو کہا کہ دیکھیں کیا پتہ چڑیا آپ کے لیے کوئی پیغام ہی لائی ہو۔ تو محب وطن پاکستانیوں، جب عدالتوں میں ایسی باتوں پر ڈسکشن ہوگی تو پھر آپ سوچ لیجئے کہ اس ملک کا جو ہے وہ کیا ہو سکتا ہے۔ جماعت اسلامی اور تحریک انصاف کے امیدواروں کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا اس پر افسوس کیا جا سکتا ہے، اور دوسری طرف خواجہ آصف جو ہیں وہ جو بیرون ملک پاکستانیوں پر اس حد تک شرمناک جملے کس رہے ہیں، اور وہ خود اپنی بیٹی کے کرتوت نہیں دیکھتے۔ اگر ان کی بیٹی کی ویڈیو سوشل میڈیا پر لگا دی جائے تو یہ لوگ شرم سے ڈوب مریں گے کہ کیا گند گھول رہی ہے۔ اور دوسری طرف آپ جاوید چودھری جو کہ پہلے ہی اپنی شعلہ بیانی اور بیوقوفیوں کی وجہ سے مشہور ہیں، آج انہوں نے یہاں تک کہہ دیا کہ جو بچے جو ہیں وہ 2000 میں پیدا ہوئے ہیں ان میں 95% جو لڑکے اور لڑکیاں جاہل ہیں۔ تو چودھری صاحب، آپ کے بچوں کی پیدائش بھی 2000 کے بعد ہے، تو آپ کا ان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ یہ سسٹم کرپٹ ہو چکا ہے۔ اور دوسری طرف آج گوگل کو ہی دیکھ لیجئے، جس طرح ٹرولنگ اس بارے میں کی گئی ہے۔ پاکستان کی عوام جو ہے وہ بالکل صحیح راستے پر اور صحیح باتوں کو نوٹ کر رہی ہے۔ یہ پورا سسٹم جو ہے یہ کرپٹ ہو چکا ہے، اور ان کا ایک ہی مقصد ہے کہ پاکستانی عوام میں شعور جو ہے وہ کپتان کیسے لے کر آیا۔ اب دیکھ لیجئے کہ پریس کانفرنس کے بارے میں گوگل کی جان تبھی چھوڑے گی جب پی ڈی ایم حکومت جو ہے اس کے خلاف کارروائی کرے گی۔ گوگل کا نام بھی ECL میں ڈالے، کیونکہ گوگل کی جرأت کیسے ہوئی کہ اس نے عمران خان کے بارے میں فیئر سروے دیا۔ تو یہ حال جو ٹرولنگ جو ہے وہ تو بالکل عام ہو چکی ہے۔ اور دوسری طرف آج کل پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بھی بہت زیادہ پریشان ہے، کیونکہ صرف ایک بندے کی وجہ سے جس کا نام عاصم منیر ہے پورا ادارہ بدنام ہو چکا ہے۔ کچھ افسران جو ہیں انہوں نے سر اٹھایا تھا، کیونکہ ادارے کی عزت جو ہے فرد واحد سے نہیں ہے، اسی لیے عاصم منیر کو جو ہے وہ یہاں تک کہا گیا کہ تم جو ہو وہ حکومتی معاملات سے دور رہو۔ لیکن جو بندہ آیا ہی اسی لیے ہو کہ اس نے عمران خان کو تنگ کرنا ہے، پاکستان کی عوام کو دھوکہ دینا ہے، تو وہ کیسے اس سارے سسٹم سے آؤٹ ہونے کے لیے راضی ہو جائے؟ اس نے فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ ہر قیمت پر عمران خان کو مائنس کرے گا، کیونکہ عمران خان کے دور میں نہ تو جرنیلوں کو جو ہے وہ کچھ کھانے کے لیے ملا، نہ ان کو پلاٹس ملے، نہ ان کے DHA میں کوئی بھی توسیع ہوئی۔ تو ان کو عمران خان اصل میں سوٹ ہی نہیں کرتا، ان کو زرداری سوٹ کرتا ہے جو دو اور لو کی بنیاد پر جو ہے وہ معاہدے کرتا ہے۔ اسی لیے اب جو وزیر اعظم پاکستان ہے وہ بلاول بھٹو بننے جا رہے ہیں۔ سارے کام مکمل ہو چکے ہیں، اور مریم نواز کو اب سمجھ آ چکی ہے کہ مریم نے جو ہاتھ عمران خان کے ساتھ کیا تھا اب وہی ہاتھ جو ہے وہ مریم نواز کے ساتھ ہونے جا رہا ہے، کیونکہ فوج جو ہے وہ کسی بھی قیمت پر عاصم منیر کا ساتھ نہیں دے رہی، لیکن پھر بھی وہ بندہ اکیلا سب کچھ کر رہا ہے۔